बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद मिनहास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दो तीन ख़बरें हैं, उन पे आज तबसरा करना है, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे इस्लामाबाद में लाल मस्जिद के जो मौलवी हैं मौलाना अब्दुल अजीज़ साहब, उनका जुमे का खुतबा इस वक्त इंडियन चैनल्स पे और सोशल मीडिया पे ख़ासा धूम मचा रहा है। ये वो मौलवी साहब हैं जो जिनके ख़िलाफ़ परवेज़ मुशर्रफ साहब ने ऑपरेशन किया था और फिर बताया गया कि यहाँ पे बड़ी तादाद में जामे हफ्सा है और वहाँ पे बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो हलाक हुए थे और ऑपरेशन किया गया था यहाँ पे। तो उनका ये खुतबा बड़ा भारत जो है वो बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान अगर जंग होती है तो ये इस्लाम और कुफर की जंग नहीं होगी बल्कि कौमियतों की जंग होगी, और ये कौमियत की जंग का इस्लाम जो है वो नहीं देता, किसी भी तरह का वो नहीं करता, इस्लाम उसको नहीं करता। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जी जो पाकिस्तान के अंदर हुकूमत है वो तो भारत से भी ज़ालिमाना है और भारत जो कुछ कर रहा है उसके मुकाबले में तो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहे हैं। और उन्होंने कहा कि जी यहाँ से लोगों को उठाया जा रहा है और फलां किया जा रहा है और ये किया जा रहा है। तो हम भारत से तो बाद में लड़ लेंगे। मुझे जनाब हाफिज़ आसम मुनीर साहब जो हमारे COAS हैं उनसे और ISI के चीफ साहब से ये गुजारिश ये है कि हम सरहदों में तो बाद में लड़ लेंगे, लेकिन इस्लामाबाद में बैठे हुए इन लोगों से तो पहले लड़ लीजिए। और इन लोगों को जो आपने मस्जिदें दे रखी हैं और उनको फंड्स जो हैं वो दिए जा रहे हैं, तो इनका भी तो इलाज करें ताकि हम ये पता चले कि हम सरहदों में मसरूफ़ हैं और ये पीछे से कुछ और गुल खिला रहे हैं। इनके लिए इस्लाम की जंग ये है कि TTP के दहशतगर्द वहाँ से अफ़गानिस्तान से तरबियत हासिल करके यहाँ पे आके दहशतगर्दी करें, तो ये इनके लिए इस्लाम की जंग है। तो इनसे ज़रा पूछा जाना चाहिए और इनको पता होना चाहिए कि आप पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में बैठे हैं, और अगर एजेंसियों को इसका नहीं पता और ये तमाम चीज़ें उनके इल्म में नहीं हैं तो फिर मेरा ख्याल है लड़ने की ज़रूरत ही नहीं है। जंग तो फिर भारत के साथ लड़ने की क्या ज़रूरत है अगर इसी तरह का मामला होना है। उस एक तरफ जो है वो सिख रहनुमा जो ये कह रहे हैं कि हम भारतीय फ़ौजों को अपने पंजाब से नहीं गुजरने देंगे और पंजाबी की लड़ाई नहीं होने देंगे, और दूसरी तरफ यहाँ बैठे हुए कुछ मौलवी हैं वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फतवे जारी कर रहे हैं और ख़ुद जुमा खुतबा में इंडिया की हुकूमत को और इंडिया को पाकिस्तान से बेहतर कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि लाल मस्जिद जैसा ऑपरेशन कोई इंडिया में हुआ है, तो लाल मस्जिद जैसा ऑपरेशन नहीं हुआ, लेकिन वहाँ पे गोल्डन टेम्पल हुआ था जिसमें बेशुमार लोगों को मार के उन्होंने बागजार कराया था, और इसकी तादाद सैकड़ों में है मौलवी साहब, आपको ये मैं बता दूं। और ये जो गोल्डन टेम्पल है उसको उन्होंने एक मजहबी जत्थे से आज़ाद करवा के अपने जो है वो उसमें लिया था। तो यहाँ भी ज़रूरत इस बात की है कि जितने मजहबी जत्थे यहाँ पे मौजूद हैं उनसे मसाजिद को वागजार करा के वहाँ पे अपने लोग जो हैं वो वहाँ पे बैठाए जाएं। ये रियासत किसी भी वक्त जो है इन लोगों को नहीं दे सकती, इतनी छूट किसी भी जगह पे नहीं दी जा सकती कि मस्जिदों में बैठ के लोगों को आप वर्गलाने का काम करें और जो नौजवान हैं उनको आप अपने एजेंडे के तहत ये सारी चीज़ें करें। ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर खुली छूट मिली हुई है जिसमें जिसका जो जी चाहता है वो जो है वो पाकिस्तान और रियासत के ख़िलाफ़ वो चढ़ दौड़ता है। तो इस पर हुकूमत को भी चाहिए कि वो इस पर स्ट्रिक्ट एक्शन ले और पाकिस्तान की फ़ौज उसको भी चाहिए कि वो इस पर स्ट्रिक्ट एक्शन ले। एक दिन पहले ये खबरें आई थी कि बलूचिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हो रही हैं और एक बहुत बड़ा मंसूबा पकड़ा गया है। तो वो मंसूबा तो शायद बहुत बड़ी कार्रवाइयाँ जो हैं वो तो हमने बचा ली हैं, लेकिन एक और कार्रवाई आज डल गई है। BLA ने आज एक वहाँ पे दहशतगर्दी की कार्रवाई की है जिसमें हमारे 7 फौजी जवान शहीद हो गए। उसकी डिटेल मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ जी कि बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी के करीब धमाके में 7 एहलकार शहीद हो गए। पाक फौज के तर्जमान अदारे इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन के मुताबिक आज बलूचिस्तान के ज़िला खिची के इलाके मच में भारतीय प्रॉक्सी से ताल्लुक़ रखने वाले दहशतगर्दों कालादम बलोच लिबरेशन आर्मी ने सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी को देसी साख्ता बम से निशाना बनाया, जिसके नतीजे में गाड़ी में सवार 7 जवान शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक जामे शहादत नोश करने वालों में सूबेदार उमर फारूक, नाइक आसिफ खान, नाइक मशकूर अली, सिपाही तारिक नवाज, सिपाही वाजिद अहमद फैज़,
سپاہی محمد آسم اور سپاہی محمد کاشف خان ساکن کوہاٹ شامل ہیں۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ علاقے میں موجود کسی بھی دہشت گرد کو ختم کرنے کے لیے سینیٹائزیشن کا عمل جاری ہے اور اس گھنونے اور بزدلانہ فعل کے مرتکب افراد کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز قوم کے شانہ بشانہ بلوچستان کے امن، استحکام اور ترقی کو سبوتاژ کرنے کی کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ تو یہ ایک بڑی کارروائی ہوئی ہے۔ بی ایل اے، ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ جیسے جیسے حالات خراب ہوتے جائیں گے، پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی بڑھتی جائے گی، ویسے ویسے یہ جو دہشت گرد گروپ جن کو مالی معاونت ملتی ہے افغانستان سے اور بھارت سے، یہ پاکستان کے خلاف سرگرم عمل ہوں گے۔ ایسے میں ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں کو بھی بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، اور جو ہماری سول ایڈمنسٹریشن ہے، خاص طور پہ کے پی کے کی اور بلوچستان میں ان کو بھی زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ چوکنا رہنے کی ضرورت ہے۔ اور خاص طور پہ کے پی، وہاں پہ بھی کچھ مولوی صاحب جو ہیں وہ اعلان کر رہے ہیں کہ جی ہم بھارت کی ساتھ مل کے جنگ لڑیں گے، تو ان کے ساتھ پہلے لڑ لیں نا، بھارت کے ساتھ تو بعد میں آئیں گے۔ تو پاکستان کو اس طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ آج وزیر اعظم نے آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا ہے اور اس کشیدگی کے ماحول میں انہیں ایک خاص بریفنگ دی گئی ہے۔ اس دورے میں وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ ہیں جو اسحاق ڈار صاحب، اور وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب بھی موجود تھے، اور جو سروسز چیفز تھے وہ بھی اس دورے میں موجود تھے۔ جو تفصیلات اور اعلامیہ سامنے آیا ہے اس کے مطابق ملکی قیادت کو پاکستان کی مشرقی سرحد پر بھارت کے بڑھتے ہوئے جارحانہ اور اشتعال انگیز رویے کی روشنی میں روایتی خطرے سے نمٹنے کی تیاریوں پر خصوصی توجہ مرکوز کرتے ہوئے سلامتی کی موجودہ صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دی گئی ہے۔ ملکی قیادت کو علاقائی سلامتی کے پیش نظر اور ابھرتے ہوئے خطرات سے آگاہ کیا گیا ہے، جن میں روایتی فوجی آپشن، ہائبرڈ وارفیئر، حکمت عملی اور دہشت گردی کی پراکسیز شامل ہیں۔ وزیر اعظم اور ان کے ہمراہ موجود قیادت نے پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی کسی بھی خلاف ورزی کو روکنے اور فیصلہ کل جواب دینے کے لیے قومی نگرانی میں اضافے، بلا تعطل بین ایجنسی کوارڈینیشن اور آپریشنل تیاریوں کو مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ وزیر اعظم نے قومی مفاد کے تحفظ اور پیچیدہ اور متحرک حالات میں باخبر قومی سلامی سے متعلق فیصلہ سازی کے قابل بنانے میں ایجنسی کے اہم کردار کو سراہا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پوری قوم ہماری بہادر مسلح افواج کے پیچھے کھڑی ہے۔ پاک فوج دنیا کی سب سے زیادہ پیشہ ورانہ اور منظم افواج میں سے ایک ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ فوج اسی وقت سرحدوں پہ زیادہ بہتر طور پہ لڑ سکے گی جب ہم ان کی پشت پہ مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اور جو پاکستان کے اندر ایسے عناصر ہیں جو لوگوں کا حوصلہ پست کر رہے ہیں اور لوگوں کو پاکستان کے خلاف اور فوج کے خلاف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، سب سے پہلے تو ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور ایک مضبوط ان پہ ہاتھ ڈالنا چاہیے بغیر کسی دباؤ کے۔ جب تک ان لوگوں کو ہم چھوٹ دیے رکھیں گے، پاکستان کے حالات خراب سے خراب تر ہوتے جائیں گے۔ اور یہ جو پراکسی ہیں، یہ پراکسی کون سی ہوتی ہے؟ یہ اسی طرح کی پراکسیز ہیں جو اسلام آباد میں بیٹھ کے جو خطبے دے رہے ہیں کہ بھارت کی حکومت پاکستان سے 1000 درجے بہتر ہے اور بھارت میں انسانی حقوق پاکستان سے زیادہ بہتر ہے، تو ان کو ذرا جو ہے وہ دیکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ تھی آج کی تازہ ترین، ملیں گے نئے ولاگ میں، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔